शालोम एवरीवन, मुझे उम्मीद है कि आप खुदावन के फजल से बिल्कुल ठीक होंगे और उसकी आमद की तैयारी में मशगूल होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक जिस पर हम मिलकर डिस्कशन करेंगे वो है द ओनली बिगॉटन सन, यानी इकलौता बेटा। हमारा आज का रेफरेंस है द गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू जॉन, यानी यूहन्ना की इंजील, उसका 3rd चैप्टर और उसकी 16th वर्स से 21 वर्स तक। और यूं लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सज़ा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से नजात पाए। जो उस पर ईमान लाता है उस पर सज़ा का हुक्म नहीं होता, जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सज़ा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। और सज़ा के हुक्म का सबब ये है कि नूर दुनिया में आया है और आदमियों ने तारीकी को नूर से ज़्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। क्योंकि जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी रखता है और नूर के पास नहीं आता, ऐसा ना हो कि उसके कामों पर मलामत की जाए। मगर जो सच्चाई पर अमल करता है वो नूर के पास आता है, ताकि उसके काम ज़ाहिर हों कि वो खुदा में किए गए हैं। आमीन। जैसा कि हम जानते हैं कि आज का हमारा टॉपिक है द ओनली बिगॉटन सन, जिसको उर्दू ज़ुबान में इकलौता बेटा भी कहते हैं। तो आइए खुदावंद पाक रूह की मदद से समझते हैं कि इसका क्या मतलब है। मैं उम्मीद करती हूँ कि हम सब ये बात बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि हर ज़ुबान में किसी एक वर्ड के बहुत से मीनिंग होते हैं, और कोई भी ऑथर या राइटर जब अपनी कोई बुक लिखता है तो वो ऐसे वर्ड्स यूज़ करता है जो उसकी बुक के लिए बेस्ट फिट हों, यानी उसकी बुक के कॉन्टेक्स्ट को समझने के लिए सबसे अच्छे वर्ड्स हों। इसी तरह बाइबल में यहाँ पर इकलौता उर्दू में और इंग्लिश में द ओनली बिगॉटन एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट में यूज़ किए गए हैं। तो आइए वो कॉन्टेक्स्ट या वो मीनिंग समझते हैं जो खुदावंद हमें समझाना चाहता है, ना कि इब्लीस। तो आइए एक रेफरेंस देखते हैं। पैदाइश की किताब उसका 22nd चैप्टर और उसकी 2nd वर्स से यूँ लिखा है, तब उसने कहा कि तू अपने बेटे इसहाक को जो तेरा इकलौता है, जिसे तू प्यार करता है, साथ लेकर मूरिया के मुल्क में जा और वहाँ उसे पहाड़ों में से एक पहाड़ पर जो मैं तुझे बताऊँगा सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर चढ़ा। आमीन। शायद आप में से बहुत से लोग ये बात जानते हों कि इसहाक इब्राहिम का इकलौता बेटा नहीं था, उसके और भी बेटे थे और वो कुल 8 बेटे थे, जिसका ज़िक्र पैदाइश की किताब के 25th चैप्टर में किया गया है। और उनके नाम कुछ यूँ हैं: ज़मरान, युक्सान, मदान, मदयान, असबाक, सुख, इज़ाक और इस्माइल। लेकिन फिर भी यहाँ पर खुदावंद इसहाक को इब्राहिम का इकलौता बेटा कह रहे हैं। चले आए देखते हैं कि ओनली बिगॉटन और इकलौता, इसको ग्रीक ज़ुबान में क्या कहते हैं। ओनली के लिए ग्रीक वर्ड है मोनोस और बिगॉटन के लिए ग्रीक वर्ड है जेनोस, जो कि कंबाइन मोनोजेनोस लिखते हैं या मोनोजेनस। मोनोजेनस का मतलब है द वन ऑफ इट्स काइंड, द यूनिक वन, जिसका मतलब ये है कि अपने जैसा सिर्फ एक, यानी उस जैसा कोई नहीं। क्या मसीह यीशु जो खुदावंद के इकलौते बेटे हैं, उनकी पैदाइश से लेकर उनकी सलीब तक और उनकी सलीब से जी उठने तक आज तक उन जैसा कोई हुआ? यकीनन नहीं।
آئیے ایک ریفرنس پڑھتے ہیں لوکا کی انجیل اس کا 1 چیپٹر اور اس کی 34 سے 35 ورس تک۔ مریم نے فرشتہ سے کہا، یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی؟ اور فرشتہ نے جواب میں اس سے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ آمین۔ شاید آپ نے دھیان سے نہ سنا ہو، ایک دفعہ پھر پڑھتے ہیں کہ وہ کس سبب سے خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ لکھا ہے کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ خداوند کی قدرت کیا ہے؟ آئیے ہم یہ سمجھتے ہیں۔ یقیناً خداوند کی قدرت یہ ہے کہ جو وہ چاہتا ہے، جو وہ کہتا ہے، جیسا وہ چاہتا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ کیا کبھی ہم نے یہ سوال کیا ہے کہ بارش آخر آسمان سے ہی کیوں آتی ہے اور درخت زمین پر کیوں ہے؟ کیونکہ ہم نے بچپن سے یہ جانا ہے کہ یہ خداوند کی قدرت ہے، یہ خداوند کی بناوٹ ہے۔ تو کس سبب سے خداوند یسوع خدا تعالیٰ کے بیٹے ٹھہرے؟ ایک دفعہ پھر پڑھتے ہیں، اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ یہاں پر ایک بہت اہم بات بتانا چاہتی ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہماری دنیاوی سمجھ خداوند کی قدرت سے بہت چھوٹی ہے۔ یہاں پر ایک ریفرنس پڑھتے ہیں غلطیوں کی کلیسیا کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 4 چیپٹر اور اس کی 4 ورس سے۔ لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا اور شریعت کے ماتحت پیدا ہوا، تاکہ شریعت کے ماتحتوں کو مول لے کر چھڑا لے اور ہم کو لے پالک ہونے کا درجہ ملے۔ آمین۔ اس ریفرنس میں خداوند پاک روح ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ خداوند یسوع ازل سے ہیں، اور اس دنیا میں آنے کے لیے وہ بھی صرف ہمارے لیے، تاکہ ان تمام شریعت کے تقاضوں کو پورا کر سکیں جن کو پورا کرنا ضرور تھا۔ عورت سے پیدا ہوئے تاکہ شریعت کے ماتحتوں کو مول لے کر چھڑا لیں اور ہم کو لے پالک ہونے کا درجہ ملے۔ اور جیسا کہ لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہم بھی خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں ٹھہرتے ہیں۔ لیکن خداوند یسوع خداوند کے اکلوتے بیٹے ہیں، اپنی پیدائش میں، اپنے کاموں میں اور اپنے مقصد میں۔ آخر میں ایک ریفرنس پڑھتے ہیں یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 9 چیپٹر اور اس کی 6 ورس سے۔ یوں لکھا ہے، اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی۔ وہ داؤد کے تخت اور اس کی مملکت پر آج سے ابد تک حکمران رہے گا، اور عدالت سے صداقت سے اسے قیام بخشے گا۔ رب الفاظ کی غیوری یہ کرے گی۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو اپنے کلام سے بہت برکت دے۔